अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। आज हम मुल्तान किसी काम से गए थे, तो हमने सोचा एक वीडियो शाह शमस तबरेज़ के मज़ार पे बना लेते हैं, क्योंकि बंदा किसी काम से ही जाता है, स्पेशल तो जा नहीं सकता, क्योंकि अभी हमारा चैनल भी नया नया है। जब पुराना हो जाएगा तो स्पेशल फिर वीडियो बनाएंगे। आप ज़्यादा लाइक और शेयर भी करें ताकि हमारे चैनल की भी हाइप बने, क्योंकि न्यू बंदे हैं, न्यू बंदों को तो दोस्तों की ज़रूरत होती है कि नए नए दोस्त आए हमारे चैनल पे। तो जी ये शाह शमस तबरेज़ का जो सामने मेन दरवाज़ा है ये बंद था आज, क्योंकि वहाँ पे कोई काम चल रहा था। तो हमने फिर किसी दोस्त से पूछा कि इसका दूसरा दरवाज़ा कहाँ है, तो उन्होंने बताया कि ये बैक साइड से आप लोगों को जाना पड़ेगा अंदर। फिर हम लोग बैक साइड से अंदर चले गए। तो थोड़ा ही चलना पड़ता है आप लोगों को। इनकी गलियां बहुत माशाल्लाह साफ़ सुथरी हैं। आप लोगों को मज़ा आएगा यहाँ पे जाके, क्योंकि अल्लाह के बंदों की जो है कब्रें वगैरह उन पे जाना भी चाहिए, बातें पढ़नी चाहिए और वहाँ पे दुआ मांगनी चाहिए। अल्लाह ताला हमारी भी बख्शिश फरमाए। और इनकी जो कब्रें होती है अल्लाह के बंदों की, उनको सजदा गाह नहीं बनाना चाहिए। सजदा गाह बिल्कुल नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि हमारे नबी ने भी फरमाया है कि ये जो मतलब मज़ार या कब्रें वगैरह हैं उनको सजदा गाह नहीं बनाना चाहिए। तो ये हम बरौनी दरवाजे से अंदर आ गए, वसीम भाई साथ में हैं। यहाँ पे खुदा और मोहब्बत ड्रामा जो है वो यहीं पे बनाया गया है। खुदा और मोहब्बत पार्ट 3 तो यहीं पे बनाया गया है जी। आप देख सकते हैं ये सामने मज़ार है, और यहाँ पे जो बैठे होते हैं मजावर वगैरह, वो आप लोगों को ज़बरदस्ती बोलेंगे कि फूल ले लो, जैसे ये वसीम भाई ने यहाँ पे लिए फूल। और अंदर भी ये ज़बरदस्ती आप लोगों को बोलेंगे जी ये ऐसा कर लो वैसा कर लो। आप लोगों ने अपनी मर्ज़ी से करना है, जो भी करना है। दुआ मांगनी है यहाँ पे, फातिहा पढ़नी है, पढ़ के और आ जाएँ वापस बस। अंदर से भी काफ़ी माशाल्लाह बहुत प्यारा मंजर था, बहुत प्यारी नक्काशी की हुई है। ये साथ में 2 कब्रें हैं, एक क्या तो मुझे नहीं पता, एक शाह शमस तबरेज़ हैं और बाकी वसीम भाई आपको बताएंगे।
بیٹے ہیں. جس طرح اور بابا فرید نہیں کہ دوسری اللہ سائڈ کے سے- آپ جب کوئی منت مانگتے ہیں تو بہت ساری طریقے شریک کر لیتے ہیں مطلب ہے کہ اس میں شرک بن جاتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ نے منت مانگنی ہے تو آپ نے کہنا اللہ اولیاء اللہ کے دربار میں ہے تو اس کے طفیل سے اللہ مجھ کو دے. ٹھیک ہے، ایسے دعا مانگی ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی مراد بھی پوری ہوگی. تو کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں کہ شاہ سمت دربار آپ کے دربار میں حاضری دی ہے، آپ نے بیٹا دینا ہے، اولاد دینی ہے، مطلب دلی مراد مانگتے ہیں. ایسے جو ہے نا کوتاہی ہوتی ہے. یہ بھی آپ کو ناظرین کو گائیڈ کرنا. میں بھی ولی اللہ کو مانتا ہوں اور یہ نہیں کہ غلط ہے ماننا، مانے صحیح طریقے سے مانے. ولی اللہ کے گھر میں آ کے اور ماشاءاللہ لوگ آتے ہیں اور جاتے ہیں، اپنی مرادیں پا کے جاتے ہیں. اچھا بھائی سمی بھائی، اس میں اپنے خدا اور محبت میں ڈرامے پہ بہت مشہور ہوا ہے شاہ سمریز، اور اس میں واقعی ایک سٹوری ہے اس کے پیچھے نا. جو لوگ مطلب ہے کہ اس میں نا پورے جسم میں نا کیڑے ڈال چکے تھے، تو لوگ مطلب بد زن آ گئے تھے کہ اس کے نا کیڑے ہیں مطلب پورے جسم میں. تو اس کے چھوٹا سا گوشت کا ٹکڑا تھا تو وہ حساب مطلب پکانے کے لیے کوئی دیتا نہیں تھا. تو اس نے پھر پکارا سورج کو، اس نے کہا کہ میں بھی شمس ہوں آپ بھی شمس ہیں. تو پھر بوٹی کے لیے انہوں نے پکارا، پر شمس اتنا سورج نیچے آیا، ٹھیک ہے، اور پورے ملتان میں گرمی ہوگی، لوگ بھاگے، یہ کیا ماجرا ہے. تو وہاں پھر یہ شاہ شمس تبریز ولی اللہ ظاہر ہوئے اور لوگوں نے مانا ان کو، اور ایک بڑی شخصیت ولی اللہ ظاہر ہوئی. چلیں ٹھیک ہے دوستو اگر آپ کو بھی کوئی نالج ہو کمنٹس کر کے بتا سکتے ہیں. کمنٹس میں بتانا ہے کہ کون سی دربار کی ہم حاضری دیں اور اس کو بھی کوریج کریں. آپ کی نظروں میں دربار اچھے اچھے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ویڈیو ان پہ درباروں پہ بنائیں ولی اللہ پہ، تو کمنٹس میں بتائیں اور لائک کریں اور ویڈیو آگے شیئر کریں.